बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़यामत के दिन अल्लाह पाक अंबिया से, सिद्दीक़ैन से, शोहदा से कहेगा, जाओ जितने इंसान जहन्नुम से निकाल कर ला सकते हो निकालो। इस तरह हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात पर बेशुमार मखलूक निकलेगी। अब अल्लाह पाक फरमाएंगे कि अब मेरी बारी है, तुम सब फारिग हो गए। अब अल्लाह पाक अपने दोनों हाथों से जहन्नुम के अंदर ईमान वालों को निकालेगा। इसी तरह 3 दफ़ा निकालेगा और जिसके दिल में ज़रा बराबर भी ईमान होगा वो फिर भी रह जाएगा। उसके बाद जहन्नुम से जिब्राइल को मन्नान या मन्नान की आवाज़ आएगी। कहेंगे अभी एक बाकी है, इसकी बारी नहीं आई। तो अल्लाह पाक कहेंगे जाओ उसको निकाल कर ले आओ। तो वो आएंगे और दरोगा जहन्नुम से कहेंगे, अरे भाई एक अटका हुआ आखिरी कैदी है, उसको निकाल दो। तो वो जहन्नुम के अंदर जाकर वापस आएंगे और कहेंगे कि दोज़ख ने अब करवट बदल दी है और हर चीज़ पलट दी है, पता नहीं वो कहाँ है। दोज़ख का एक पत्थर 7 बरे आज़म के पहाड़ों पर रख दिया जाए तो सारे पहाड़ पिघल कर स्याह पानी में तब्दील हो जाएंगे और दोज़ख में अगर सुई के बराबर भी सुराख हो जाए तो उसकी आग सारे जहां को जलाकर राख कर देगी। दोज़ख में 1 लाख आदमियों को बिठाया जाए और वो एक सांस भी ले तो इसकी एक सांस की वजह से 1 लाख आदमी मर के ख़त्म हो जाएंगे। ये एक कैद खाना है, कोई मामूली चीज़ नहीं है कि 2-4 थप्पड़ लगेंगे फिर उठाकर जन्नत में ले आएंगे। आसान मसला नहीं है, अगर धुलाई होगी तो बड़ी ज़बरदस्त होगी। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम आएंगे और अल्लाह से अर्ज़ करेंगे कि पता नहीं चल रहा वो कहाँ है। अल्लाह ताला बताएगा कि जहन्नुम की फ़लाँ चट्टान के नीचे पड़ा है। तो वो आएंगे और चट्टान का सांप डंग मारे तो 40 साल तक तड़पता रहेगा। उसको झटका देकर निकालेंगे, फिर साफ हो जाएगा। उसको नहरे हयात में डाला जाएगा और पुल सरात फ़कत मुसलमानों के लिए है, काफरों के लिए नहीं। उनको तो सीधा जहन्नुम के गेट से ही दाखिल किया जाएगा। ये काफिर के लिए ज़ाब्ता है कि अंधे गूंगे बनाकर इनको जहन्नुम में फेंक दिया जाएगा। पुल सरात मुसलमानों के लिए है, इस पर उनको गुजारा जाएगा ताकि इनके ईमान का पता चल जाए। बाज़ ऐसे गुजरेंगे कि जहन्नुम की आग नीचे से पुकारेगी, अरे अल्लाह के वास्ते जल्दी चल, तेरे ईमान ने मुझे ठंडा कर दिया। और बाज़ ऐसे गुजरेंगे कि इनके दोनों तरफ आरियां लग जाएंगी, इसके कांटे इनके अंदर फंसेंगे। इसको कहा जाएगा कि चल, वो कभी गिरेगा तो कभी चलेगा। वो पुकारेगा कि या अल्लाह पार लगा दे, या अल्लाह पार लगा दे। अल्लाह ताला फरमाएगा एक वादा करे तो पार लगा दूंगा। वो कहेगा कि क्या, तू बाहर जाकर अपने सारे गुनाह मान ले तो पार लगा दूंगा। तो वो कहेगा पार लगा दे, मैं सारे गुनाह मान जाऊंगा। अब अल्लाह ताला पार लगा देंगे तो सामने जन्नत नज़र आ रही होगी और पीछे दोज़ख नज़र आ रही होगी। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि अब बता क्या क्या किया था दुनिया में। तो अब वो दौड़ेगा कि मान गया तो दोबारा ना फेंक दें। तो वो कहेगा कि मैंने कुछ किया ही नहीं, यानी आखिर वक्त तक दगाबाजी। अल्लाह ताला कहेगा गवाह लाऊं। तो वो तसल्ली के लिए इधर उधर देखेगा तो कोई नज़र नहीं आएगा। जन्नत वाले जन्नत में हैं और दोज़ख वाले दोज़ख में हैं, वहाँ कोई भी नहीं होगा। फिर अल्लाह पाक इसकी ज़बान को बंद कर देंगे और इसके जिस्म से कहेगा तू बोल। फिर उसके हाथों से, उसकी रानों से आवाज़ें आएंगी। तो वो कहेगा कि मेरा वजूद ही मेरा दुश्मन हो गया। वो कहेगा या अल्लाह बड़े बड़े गुनाह किए हैं, तू साफ़ कर दे, दोबारा न भेज। तो उससे कहा जाएगा कि जा जन्नत में चला जा। जब जाएगा तो अल्लाह पाक इसको ऐसी जन्नत दिखाएगा जैसे कि वो सारी की सारी जन्नतियों से भरी हुई है। तो वो देखकर वापस आ जाएगा। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अरे तू जाता क्यों नहीं। तो फिर जन्नत देखकर वापस आ जाएगा। फिर कहा जाएगा तू जाता क्यों नहीं है। कहेगा आपने कोई जगह खाली नहीं छोड़ी, मैं कहाँ जाऊँ। अब अल्लाह ताला इसकी कीमत देगा। अच्छा तू राज़ी है कि मैंने जब से दुनिया बनाई थी और जिस वक्त वो ख़त्म हुई उसका 10 गुना करके तुम्हें दूंगा, तो राज़ी है। उसका मुंह खुल जाएगा। वो कहेगा कि आप मेरे साथ मजाक करते हैं, हालांकि आप तमाम जहान के रब हैं। तो इसको यकीन नहीं आएगा। अल्लाह फरमाएगा मुझे इस पर कुदरत है, जा मैंने तुझे दुनिया और इसका 10 गुना दे दिया।
کتنی بڑی دولت ہے ایمان کی جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی۔ فرض نماز کا ایک سجدہ زمین آسمان سے زیادہ قیمتی ہے۔ یہ ادنا درجے کا جنتی جنت میں جائے گا تو اس کے لیے جنت کا دروازہ جنت کا خادم کھولے گا، تو اس کے حسن و جمال کو دیکھ کر یہ سر جھکائے گا اور وہ کہے گا تم کیا کر رہے ہو؟ تو یہ کہے گا تم فرشتے ہو؟ تو وہ کہے گا میں آپ کا خادم ہوں اور نوکر ہوں، اور اس کے لیے جنت میں قالین ہوں گے، اس پر یہ 40 سال تک چل سکتا ہے، اور اس کے دونوں طرف 80,000 خادم ہوں گے، اور وہ کہیں گے اے ہمارے آقا آپ اتنی دیر سے آئے؟ تو وہ کہے گا کہ شکر کرو میں آ گیا، تمہیں کیا خبر کہ میں کہاں پھنسا ہوا تھا۔ ایسی دھلائی ہو رہی تھی کہ مت پوچھو۔ 80,000 نوکر، کوئی تنخواہ ان کو نہیں دینی پڑے گی، ان کا سارا خرچہ اللہ کے ذمے ہے۔ پھر آگے جائے گا تو بڑا چوڑا میدان ہے جس کے وسط میں ایک تخت بچھا ہوا ہے، اس پر اس کو بٹھایا جائے گا۔ ہر نوکر ایک کھانے کی قسم پیش کریں گے اور ایک مشروب کی قسم پیش کریں گے۔ 80,000 قسم کے کھانے، 80,000 کے مشروبات، نہ پیٹ تھکے، نہ آنت تھکے، نہ دانت تھکے اور نہ جبڑا تھکے، نہ زبان دانتوں کے اندر اٹکے۔ یہ سارا نظام اس کے لیے چل رہا ہے اور ہر لقمے کی لذت اس کے لیے بڑھتی جائے گی، ہر مشروب کی لذت بھی بڑھتی جائے گی۔ جیسے دنیا کا پہلا نوالا زیادہ مزیدار ہوتا ہے، پھر اس سے کم، پھر اس سے کم، پھر نہ پینے کو جی چاہتا ہے نہ کھانے کو، لیکن جنت میں اس کے برعکس ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ایسی قوت دے گا کہ کھاتا اور پیتا رہے گا، پیشاب کوئی نہیں، پخانہ کوئی نہیں۔ حضرت کلیب بن حزن فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے سنا، جنت کو اپنی پوری کوشش کے ساتھ طلب کرو اور جہنم سے اپنی پوری کوشش کے ساتھ دور بھاگو۔ بس جنت کے طالب کو سونا نہیں چاہیے اور جہنم سے بھاگنے والے کو بھی نہیں سونا چاہیے، کیونکہ آخرت آج ناپسندیدہ اشیاء کے احاطے میں ہے اور بلا شبہ دنیا لذت اور شہوت کے احاطے میں ہے۔ حضرت ابن عمر نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل فرمایا ہے، بے شک جنت میں وہ داخل ہوگا جو اس کی امید رکھے گا، اور جہنم سے وہ بچے گا جو اس سے خوف کھائے گا، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرمائیں گے جو دنیا میں رحم کرتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا ہے کہ جنت کی امید اور دوزخ کا خوف دونوں مسلمانوں میں موجود ہوں تاکہ وہ دوزخ سے محفوظ ہو کر جنت میں جا سکے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنت میں جانے کا راستہ بتا دیا ہے، طریقہ بتا دیا ہے، جنت کیسی ہوگی، کیا کیا انعامات ملیں گے، کیا کیا کچھ اس میں ہوگا۔ قرآن پاک کی تعلیمات سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے ذریعے سے ہمیں سب کچھ بتا دیا ہے۔ اب جنت کو کیسے حاصل کرنا ہے اس کا طریقہ بھی ہمیں بتا دیا ہے۔ بس اب ہم پر فرض ہے کہ ہم کیسے اللہ کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر کے اسے حاصل کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب وقت آخر ہو ہماری زبان پر کلمہ ہو اور ہمارا ایمان پر خاتمہ فرمائے۔ جنت میں ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر پینا نصیب ہو، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دوزخ کی آگ سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر آپ بھی ہماری اس دعا میں شامل ہو جائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔